अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त सूरह बनी इसराइल में फरमाते हैं, जिसका मफ़हूम है कि अपने वालिदैन को उफ़ तक ना कहो और ना उनको झिड़को। अगर उनमें से एक या दोनों बुढ़ापे की उम्र में तुम्हारे पास हों तो उनके साथ इज़्ज़त से पेश आओ, अपने आप को इंकिसारी के साथ उनके सामने अपने आप को झुकाओ और हमेशा ये दुआ मांगो कि या रब, जिस तरह से इन्होंने मेरी परवरिश की थी बचपन में, उसी तरह से अब आप भी उन पर अपना रहम करम करें। ये दुआ अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें कुरान में सिखाई है अपने वालिदैन के लिए। देखिए, वालिदैन इतनी बड़ी नेमत हैं, इतनी बड़ी नेमत हैं कि मैं अगर घंटों में बात करूं तो मैं उसका हक़ अदा नहीं कर सकती। हम जब खुद वालिदैन नहीं होते हैं, जब हम खुद पेरेंट्स नहीं बनते हैं, जब तक हम अपने पेरेंट्स को फॉर ग्रांटेड लेते हैं। हम ये समझते हैं कि इनका काम ही बस यही है कि मेरी ख्वाहिशात पूरी करना और मैं जो कहूँ बस वो वैसा ही करना। हम ये समझते ही नहीं हैं कि हमारे वालिदैन के दिल पे क्या गुज़रती होगी, हमारी बुरी तरह बात करने से, हमारी बदसलूकी से उनको कितना बुरा लगता होगा। हम ये सारी बातें उस वक्त रियलाइज़ करते हैं जब हम खुद पेरेंट्स बनते हैं, और हो सकता है कई लोगों के लिए उस वक्त तक बहुत देर हो चुकी हो कि वो अपने पेरेंट्स के पास वापस जाके उनसे सॉरी कह सकें और उन्हें बता सकें कि वो कितने गलत थे। लेकिन मैं अक्सर ये सोचती हूँ कि अगर ये मौका अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त दें भी कि हम अपने वालिदैन के पास जाके उनको सॉरी बोल सकें अपने बर्ताव की, और हम माफ़ी मांग सकें, तो क्या ये इनफ होता है दिल की तकलीफ़ दूर करने के लिए? क्या इससे दिल की वो तकलीफ़ जो कितने अरसे तक रही और मुसलसल रहती रही, क्या वो दूर हो सकती है? मुझे नहीं लगता कि हो सकती है, क्योंकि जब हम अपने वालिदैन को मिसट्रीट करते हैं तो हम सारी हदें फलांग जाते हैं। हम ये सोचते ही नहीं हैं कि उनके दिल पे क्या गुजर रही है। वो माँ है मेरी, उसने कितनी कुर्बानियाँ दी मेरे लिए, जब तक वो ज़िंदा रही वो मेरे लिए करती ही रही, वो मेरे लिए कुर्बानियाँ देती ही रही। लेकिन अब वो क्योंकि इस दुनिया में नहीं है, तो मैं अब कितना भी उससे सॉरी बोलना चाहूँ, उससे माफ़ी मांगना चाहूँ, उसका फ़ायदा नहीं है, क्योंकि वो मेरे पास अब नहीं है। मैं अब चाहे उसके लिए कुछ भी सोचूं, मैं अपने आप को बहुत बुरा भला कहूँ कि मैंने क्यों किया था, लेकिन वो टाइम गुजर गया। ये गोल्डन टाइम उन लोगों के लिए है जिनके पास उनके वालिदैन मौजूद हैं। आप यकीन नहीं करेंगे, आप लोग जिनके पास वालिदैन हैं वो इतने इतने अमीर हैं, इतने मिलीनियर बिलीनियर भी उनके सामने कुछ नहीं है कि आप लोगों के पास एक ख़जाना है, एक दुआओं का ख़जाना है, एक दुआओं का ज़ख़ीरा है जो आप लोग के लिए दुआ करते रहते हैं। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की जब वालदा का इंतकाल हुआ तो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने उनसे कहा कि मूसा, आप संभल के चलना, क्योंकि तुम्हारे लिए जो दुआ के हाथ थे वो अब उठ चुके हैं। माँ जो है वो एक औलाद के लिए, एक बच्चे के लिए एक ढाल होती है, एक शेल्टर होती है उसका। और हम अपनी किस तरह से ट्रीट करते हैं अपने पेरेंट्स को, कि जैसे वो इंसान नहीं है, जैसे उनको बुरा नहीं लगता, जैसे उनको तकलीफ़ नहीं होती। हम ये समझते हैं कि क्योंकि ये माँ बाप हैं तो ये इनको कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ता, इनको कुछ भी असर नहीं होता मेरे किसी भी एटीट्यूड का, क्योंकि ये तो है ही माँ बाप, इनका तो काम ही सिर्फ यही है कि जो मैं चाहूँ वो मुझे करके दें। हमारी ये सोच इतनी गलत होती है और हमें उसका रिटर्न मिलता है अपने बच्चों की शक्ल में। लेकिन उस वक्त तक जो माँ बाप को खो चुके होते हैं उनके लिए ज़िंदगी भर का रिग्रेट होता है। तो इस रिग्रेट से बचने के लिए, इस तकलीफ़ से बचने के लिए, ये समझ जाएं कि जिन लोगों के माँ बाप हयात हैं, उनके पास हैं, वो कितनी बड़ी नेमत है। आप सोच ही नहीं सकते हैं कि कितनी बड़ी नेमत है वो आपके लिए जन्नत में दाखिले का दरवाज़ा है। उनकी दुआएं रद्द नहीं होती हैं, माँ की दुआ कभी रद्द नहीं होती है। माँ के पैरों के नीचे अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जन्नत रखी है। हमें अपने पेरेंट्स के साथ सलूक जो भी हम करते हैं हमें उसका बदला मिलता है, दुनिया में भी आखिरत में भी। जो लोग अपने पेरेंट्स को मिसट्रीट करते हैं वो दुनिया में भी तकलीफ़ में रहते हैं और
آخرت میں بھی. اپیرنٹلی ہو سکتا ہے آپ لوگوں کو تکلیفیں نظر نہ آئیں کیونکہ اپیرنٹلی کچھ لوگ بڑے ویل آف ہوتے ہیں, لگژریز میں ہوتے ہیں, لیکن ان کے دل کا سکون ختم ہو جاتا ہے, ان کے دل میں سکون نہیں رہتا ہے, وہ بے چین رہتے ہیں, وہ پریشان رہتے ہیں. دیکھنے میں آپ کو لگے گا کہ کوئی تکلیف نہیں ہے, لیکن ان کے اندر ایک مسلسل ایک جنگ ہوتی ہے, بے سکونی ہوتی ہے. وہ اپنی لگژریز کو, اپنی بلیسنگز کو انجوائے نہیں کر سکتے ہیں کیونکہ انہوں نے اپنے والدین کا دل دکھایا ہوتا ہے. وہ ماں کبھی اپنے بچے کو بد دعا نہیں دیتی, لیکن اللہ تو جانتا ہے, اللہ کو تو پتہ ہے کہ جب میں نے اپنے بندے کو قرآن میں کئی جگہ پہ کہا ہے کہ اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آؤ, ان کو اف تک نہ کہو, اف تک نہ کہو, تو ہم کیسے ان کو مس ٹریٹ کر رہے ہیں. کتابوں میں ایک واقعہ لکھا ہے کہ 3 لوگ تھے, وہ ایک غار میں, ایک کیو میں بند ہو گئے. ایک بڑا سا پتھر آ گیا اس غار کے منہ پہ اور ان کا باہر نکلنے کا راستہ بند ہو گیا. تو وہ بہت پریشان ہوئے کہ اب تو ہماری اس غار میں موت واقع ہو جائے گی, نہ کھانے پینے کا ہے کچھ, نہ ہوا آ رہی ہے, ہم کیا کریں. تو ان میں سے انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا کہ اللہ سے مانگتے ہیں اور اپنا وہ عمل سامنے رکھ کے مانگتے ہیں جو ہم نے خالصتاً اللہ کے لیے کیا ہے. تو ان سب نے اپنی اپنی کہنا شروع کیا. تو ایک شخص نے شروع کیا, اللہ سے مانگا کہ یا اللہ, میرے والدین بوڑھے تھے اور میں دن بھر کام کے بعد جب آتا تھا تو میں سب سے پہلے اپنے ماں باپ کی خدمت کرتا تھا, ان کے لیے دودھ ان کو پلاتا تھا, اور جب وہ سو جاتے تھے تو میں اپنے بچوں کے پاس جاتا تھا. تو اگر تجھے یہ میرا عمل قبول ہے تو ہمارے لیے یہ راستہ کھول دے. تو اس نے جب یہ دعا مانگی تو جو دروازہ ہے غار کا, جو پتھر ہے, وہ تھوڑا سا ہٹ گیا, اور اس نے یہ بھی کہا ساتھ میں کہ ایک دفعہ میں آیا تو میرے ماں باپ سو چکے تھے, تو میں ان کے لیے جو دودھ لایا تھا وہ پیالے میں, وہ میں لے کے وہ کھڑا رہا یہاں تک کہ فجر ہو گئی, اور میں نے ان کو فجر پہ جب وہ اٹھے خود سے تو میں نے ان کو وہ دودھ پلایا, اور پھر میں اپنے بیوی بچوں کے پاس گیا. تو یہ عمل میں نے خالصتاً یا اللہ تیرے لیے کیا ہے. تو اللہ رب العزت نے ان کے غار کا جو پتھر تھا وہ تھوڑا سا ہٹا دیا. پھر دوسرے نے کہا, پھر تیسرے نے کہا, لیکن اللہ رب العزت کو والدین کے ساتھ حسن سلوک اتنا پسند ہے. کیوں؟ کیونکہ اللہ نے والدین کو اس دنیا میں لانے کا ذریعہ بنایا ہے. یہ جو بنی نوع آدم ہے, وہ جو بڑھ رہی ہے, جو ہماری امت, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی امت بڑھ رہی ہے, اس کا ذریعہ اللہ رب العزت نے والدین کو بنایا ہے اس دنیا میں ایک بچے کے لانے کا. خالق تو وہی ہے, مالک تو اللہ رب العزت کی ذات ہی ہے, لیکن ذریعہ پیرنٹس ہے. تو اسی لیے اللہ رب العزت نے والدین کا اتنا اکرام کرنے کی ہمیں تاکید کی ہے. والدین کے ساتھ نہ برا سلوک کرنا, جو برا سلوک کرنا والدین کے ساتھ اصل میں گناہ کبیرہ ہے. گناہ کبیرہ وہ ہے جو توبہ کے بغیر معاف نہیں ہوتا ہے. آپ ان سب چیزوں کو چھوڑ دیں. آپ صرف یہ سوچیں کہ آپ کی ماں نے, آپ کے باپ نے آپ کے لیے کیا کچھ نہیں کیا ہے. آج میں اگر اس پوزیشن میں ہوں کہ میں خود اپنے لیے کچھ کر سکتی ہوں, تو کیا میں ان کو جھڑکوں گی؟ کیا میں ان کے ساتھ بری طرح بات کروں گی؟ کیا میں ان سے بدتمیزی کروں گی؟ یہ مت بھولیے کہ ہمارے اوپر بھی ایک ذات ہے. اگر میرے ماں باپ اس وقت بوڑھے ہیں, وہ کچھ خود نہیں کر سکتے, مجھ پہ ڈیپینڈنٹ ہے یا اپنے اولادوں پہ ڈیپینڈنٹ ہے, تو ان کی اولادوں کے لیے بہت بڑی خوش قسمتی ہے جنت کمانے کی, بہت بڑی, کہ وہ اپنے والدین کی خدمت کے ذریعے جنت میں بغیر رکاوٹ کے جا سکتے ہیں. لیکن اس کا وائس ورثہ بھی ہو سکتا ہے کہ اگر خدا نہ خواستہ ان کے والدین کا دل دکھا, وہ خوش نہ ہوئے, تو ان کی تمام تر نیکیوں کے باوجود ان کا جنت میں جانا مشکل ہے. اس بات کو ابھی سمجھ لیں جب کہ آپ کے والدین حیات ہیں اور آپ کے ساتھ ہیں, کہیں ایسا نہ ہو کہ دیر ہو جائے. جزاکم اللہ خیر. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.